बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तलाश न्यूज़ देख रहे हैं। मैं हूं ताज मोहम्मद जान। आज नाज़रीन हम बात करेंगे कुछ बड़े दिलचस्प सियासी लतीफ़े हैं, उन पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दो तीन बड़े अहम तरीन मौज़ूआत हैं। एक तो शेख रशीद अहमद साहब जो हैं, उन्होंने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दी हैं, लेकिन उनको निशान कौन सा मिलेगा, किस पार्टी की हिमायत होगी, क्या इस दफ़ा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको सपोर्ट करेगी, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा पंजाब में नून लीग का इत्तेहाद किसी जमात से नहीं हो रहा, ये बेल मुंडे नहीं चढ़ रही, ये क्या मामलात हैं, इस पर बात करेंगे। फिर बल्ले का निशान आपको पता ही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिल गया है, इलेक्शन कमीशन ने वो वापस ले लिया था। इसी तरह इमरान खान की इलेक्शन कैंपेन, लोग गुलकार हैं मलकू, उन्होंने और उनके साथ खातून है सारा, उन्होंने उनका कसीदा गाया है। पूरी दुनिया में कोई भी गाना सुने जाने के जो रिकॉर्ड हैं वो उसने तोड़ दिए हैं, और इसके मुकाबल अगर आप अरबों रुपए खर्च करके कोई इलेक्शन कैंपेन करें तो वो इसका मुकाबला नहीं कर सकती। इस पर भी बात करेंगे। फिर इसके अलावा निजकारी हो रही है, कुछ इदारे जो हैं, रेलवे है और स्टील मिल है, और उसके अलावा पीआईए की निजकारी हो रही है। कौन खरीद रहा है, क्यों हो रही है, क्या ये निगरान हुकूमत जो है उसकी डोमेन है या नहीं है, इस पर बात करेंगे। और सियासी लतीफ़े तो मैंने आपको बताया है, वो हैं ही हैं। शेख रशीद अहमद, इन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, और ये बार बार अपनी वो बात रिपीट कर रहे हैं कि मैं असली हूँ, मैं नकली हूँ, और बार बार यकीन दहानियाँ करवा रहे हैं कि मेरे असली और नकली होने में कोई शक नहीं है। वो ये भी कह रहे हैं कि मैंने चिल्ला काटा है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काटा है, मैंने इमरान खान के खिलाफ कोई बात नहीं की। इन तमाम बातों से ये जो असली नकली और ये तमाम बातें जो है, इनसे उनकी जो ना मकसद एक ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुज़श्ता एक दो इलेक्शन जो हुए हैं, 2018 के इलेक्शन थे, उसमें ख़ास तौर पे तहरीक इंसाफ जो है ना उसने सपोर्ट किया था शेख रशीद को, जिसकी वजह से वो जीते थे। इस दफ़ा भी वो चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी पूरी सपोर्ट करे, लेकिन वो इलेक्शन लड़ेंगे अपने निशान पर कलम और दवात। नाज़रीन, कलम और दवात उनका इंतखाबी निशान है। कलम की लिप टूट चुकी है, और जो उनकी दवात है उसमें स्याही जो है वो खुश्क हो चुकी है। और ख़ुद अगर शेख रशीद अहमद माजी में जो जिस तरह की ज़ुबान व बयान इस्तेमाल करते रहे हैं, उस पे चले हैं, उसके हवाले से बात करें तो शेख रशीद के जो रिंग पिस्टन है वो ख़त्म हो चुके हैं, उनका जो इंजन है उसमें कचरा आ चुका है। ये टेक्निकल ज़ुबान उनकी अपनी ज़ुबान है जो वो खुद इस्तेमाल किया करते थे, उसमें जो ना हम बात कर रहे हैं। मतलब ये है कि अब उनकी वो सियासी साख बाकी नहीं बची जो कुछ अर्सा पहले हुआ करती थी। सबसे पहले उन्होंने जो इलेक्शन लड़ा था, गैर जमाती इलेक्शन था, बल्ब उनका निशान था, बिजली का जो बल्ब होता है। उसके बाद वो शेर के निशान पर इलेक्शन लड़े थे। फिर उसके बाद कलम और दवात, शेर के निशान पर जब इलेक्शन लड़े थे, वो असली और नस्ली होने की बात करते हैं। तो उस वक्त उन्होंने कहा था जी कि मैं अपनी दोनों सीटें जीत कर मियाँ नवाज शरीफ जो है उनकी झोली में डालूंगा। और रिकॉर्ड पर तस्वीरें मौजूद हैं कि शेख रशीद अहमद मियाँ नवाज शरीफ के गाल चूम रहे हैं, गाल के साथ ये जो गला है उनका दाएं बाएं, वो उनके जो ना बोसे ले रहे हैं, और उनके साथ जो ना असली और नकली होने का उनको भी यकीन दिलाया करते थे। लेकिन आगे चल के फिर जो ना उनकी राहें उनसे जुदा हुई, फिर वो कलम दवात पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, फिर बाद में आके तहरीक इंसाफ के साथ वो नत्थी हो गए, और अब जो है उन्होंने अपने कागजात नामजदगी दाखिल करवाए हैं, और वो तहरीक इंसाफ की सपोर्ट चाहते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के जो लीडर है शेर अफजल मुरव्वत, वो कह रहे हैं कि इस दफा हम जो ना शेख रशीद की हमायत नहीं करेंगे, वो अपना अलग जो इलेक्शन लड़ेंगे, और उनकी जो दोनों हल्के हैं 55 और 56, वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने तगड़े उम्मीदवार जो है वो खड़े करेगी। ये शेर अफजल मुरव्वत कह रहे हैं। अब इसमें जो ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एज ए पार्टी जो है वो क्या पोजीशन है, और इमरान खान या जो ये नए चेयरमैन बने बैरिस्टर गौहर, वो क्या कहते हैं, ये अभी हमारे सामने नहीं आया। ये आने वाले दिनों में जो ना कुछ बात वाज़ेह होगी कि शेख रशीद जो है
ان کے مقابل تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے امیدوار جو ہے وہ کھڑے کرتی ہے یا پھر شیخ رشید احمد کی حمایت کرتی ہے، یہ واضح ہو جائے گا۔ لیکن اس دفعہ عوام کے اندر شیخ رشید احمد پرسنلی ان کی وہ پذیرائی نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتی تھی۔ دوسری خبر ناظرین جو ہے نا نجکاری کے حوالے سے ہے، کچھ قومی ادارے جو ہیں ان کی نجکاری کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں کہ نگران حکومت جو ہے نا ان کی نجکاری کرنے جا رہی ہے، اس میں ریلوے ہے، پاکستان سٹیل مل ہے، اور پھر سب سے بڑا ادارہ جو ہے نا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA۔ شنید یہ ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جو ہے نا اس کے جو گاہک ہیں جن کی نظریں ہیں ان میں سب سے بڑا گاہک جو ہے وہ میاں نواز شریف یا ان کا خاندان ہے، اور نگران حکومت جو ہے نا وہ جب نجکاری کرے گی تو پھر اس کے خریدار جو سامنے آئیں گے ان میں سب سے بڑا خریدار جو ہوگا وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں گے، وہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA خریدیں گے۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ نگران حکومت جو ہے اس کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ قومی ادارے جو ہے اپنے مختصر ترین جو مدت ہے اپنی نگرانی جو ہے اس کے اندر قومی اداروں کو جو ہے نا وہ بیچ سکے؟ ایسا کسی آئین میں کسی قانون میں درج نہیں ہے، لیکن ایک جو ہے اس کا جواز وہ یہ ہے کہ میاں شہباز شریف 16 ماہ کی حکومت جو تھی PDM کی، جب وہ جانے لگے تو جاتے جاتے وہ نگران حکومت کو کچھ اختیارات دے کر گئے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ نجکاری کے حوالے سے جو نگران حکومت ارادے رکھتی ہے یا کرنے جا رہی ہے، کیا یہ اس کو اختیار ملا تھا اس میں؟ اب یہ تو واضح نہیں ہے، یہ ہم پتہ کریں گے، دیکھیں گے کہ اس میں یہ بھی شامل ہے۔ اگر شامل ہوا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میاں شہباز شریف جاتے جاتے خود جان بوجھ کر انہوں نے نگران حکومت کو یہ اختیار دیا ہے، کس لیے کہ ان کے بڑے بھائی جو ہے انہوں نے ظاہر ہے پہلے بات کی ہوگی کہ ہم جو ہے نا PIA کے خریدار ہیں، PIA جو ہے نا وہ ہم خریدیں گے، اس لیے انہوں نے بجائے اس کے کہ اپنی کوئی منتخب حکومت ان کی اپنی آتی یا کوئی اور حکومت آتی اور وہ یہ نجکاری کا عمل جو ہے نا آگے بڑھاتی اور اس میں پھر یہ گاہک ہوتے بولی دیتے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے، اور اس کے ابھی تک کچھ واضح نہیں ہے کہ کیا یہ جو کچھ اختیارات دے کر گئے تھے شہباز شریف صاحب نگران حکومت کو جاتے جاتے اس میں یہ اختیار بھی شامل ہے یا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ نے دیکھا سنا کہ پہلے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اس نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے MQM کے ساتھ جو ہے نا بات چیت کی، اس کے بعد پھر باپ پارٹی جو ہے بلوچستان کی ان کے ساتھ بات کی، وہ تو ان کے صوبہ تک محدود ہے اور قومی اسمبلی کی ایک آدھ کوئی نشست جو ہے اس پر ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی تھی، لیکن سب سے بڑا جو اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو تھی وہ ان کی استحکام پاکستان پارٹی اور مسلم لیگ کاف کے ساتھ جو ہے نا بات چیت چلی تھی، اور میاں نواز شریف جو ہے نا آپ نے دیکھا تھا کہ خود چل کے چودھری شجاعت صاحب کے پاس گئے تھے اور ان سے بات چیت ہوئی تھی اور دونوں جانب سے بڑی خوشی کا اظہار کیا گیا تھا، لیکن جب بات آگے بڑھی تو استحکام پاکستان پارٹی کی اور مسلم لیگ کاف کی جو ڈیمانڈ ہے وہ اتنی بھاری ہے کہ اس کے متحمل نہیں ہو سکے۔ میاں نواز شریف نے کہا جی کہ ہم 25 سیٹیں اگر قومی اسمبلی کی اس کو دے دیں استحکام پاکستان پارٹی کو، پنجاب کی 25 سیٹیں، اور اسی طرح فیڈرل میں بھی ان کو کچھ سیٹیں دے دیں، اسی پھر کاف لیگ جو ہے وہ سیٹیں مانگ رہی ہے، یہ سیٹیں اگر ہم ان کو بانٹ دیں ہمارے پلے کیا بچے گا؟ اس لیے یہ کوئی بات بنتی نظر نہیں آ رہی اور یہ بیل منڈے چڑھتی نظر نہیں آ رہی، اور وہ جو دونوں پارٹیاں کاف لیگ ہو گئی یا استحکام پاکستان پارٹی، وہ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس سے کم پر راضی نہیں ہے، اور یہ کہنے میں اب کوئی جو نا شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی پنجاب کی حد تک جو نا استحکام پاکستان پارٹی اور کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جو باتیں ہو رہی تھیں وہ نہیں ہوں گی۔ یہ تو آپ نے سن ہی لیا ہے کہ بلے کا نشان جو ہے نا لاہور پشاور ہائی کورٹ جو ہے اس نے تحریک انصاف کو واپس کر دیا ہے۔ اس سے قبل الیکشن کمیشن نے جو ہے نا ایک تو انٹر پارٹی الیکشن جو اسی کے حکم پر دوبارہ ہوئے تھے اس میں بیرسٹر گور جو ہے نا چیئرمین بنے تھے، ان کو بھی کالا دم قرار دے دیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان بھی واپس لے لیا گیا تھا۔ مقصد اس کا ایک ہی تھا، وہ سب آپ جانتے ہیں، لیکن وہ پھر پشاور ہائی کورٹ گئے، پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وکلا ہیں انہوں نے بڑے اچھے وہاں پہ دلائل دیے،
और कोर्ट को फाजल जज जो है, फाजल अदालत जो है उसको कायल किया। उन्होंने फौरी तौर पे जो ना इलेक्शन कमीशन के ये दोनों हुक्म जो है बल्ले का निशान वापस लेने का और इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है उनको कालेदम करने का जो हुक्म जारी किया था इलेक्शन कमीशन ने, वो अदालत ने उस पर स्टे दे दिया, यानी उसको मुअत्तल कर दिया है और बल्ले का निशान वापस मिल चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और बैरिस्टर गौहर जिनको वापस कर दिया था इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर ने चेयरमैनशिप से, वो वापस चेयरमैन जो ना बन चुके हैं और इस वक्त वो जो ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन। इसके अलावा नाज़रीन कुछ लताइफ जो है जिनका मैंने जिक्र किया था, बड़े दिलचस्प लताइफ हैं। गुज़श्ता दिनों आपने सुना होगा कई लोगों ने इस पर तज्जिया भी किया है कि एक हल्के से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक उम्मीदवार कागजात नामजदगी दाखिल करवाने के लिए गया, उसको पुलिस ने पकड़ लिया, पुलिस लेके थाने चली गई। वो सारे रास्ते पीटता राजी मैं तहरीक इंसाफ का नहीं हूँ, मैं किसी और जमात से हूँ। वो फिर थाने ले गए उसे, अल्टीमेटली थाने में उसने फिर कोई फ़ोन किया, किसी को बुलाया और ये तस्दीक हुई कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार नहीं है बल्कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार है, तब उसे छोड़ा गया। तो इस तरह के बाकी जो हैं लताइफ, सियासी लताइफ, उनमें एक तो ये है कि नून लीग के सबसे बड़े तंजीम साज तलाल चौधरी साहब जो हैं वो फरमाते हैं, उनका इरशाद है, आज ताज़ा ताज़ा इरशाद है कि इलेक्टेबल वही हैं जिनको नवाज शरीफ का टिकट मिलेगा, यानी कि नवाज शरीफ जिसको टिकट देंगे वही इंतखाबात जीतेगा, वही इलेक्शन में जीतेगा और बाकी जितने भी हैं उनमें से किसी को इस तरह का ख्याल अपने जहन में नहीं लाना चाहिए। ये तलाल चौधरी साहब का बयान है, इसको लतीफ़ा ही कहा जा सकता है, ज़मीनी हक़ाइक़ सारे आपके सामने हैं। और दूसरा लतीफ़ा आज ही का ताज़ा तरीन बयान मियाँ शहबाज शरीफ साहब का कि वो ज़मीनी हक़ाइक़ से आंखें बंद करके बयान दे रहे हैं कि जी 8 फरवरी को हम भरपूर कामयाबी हासिल करेंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा जी कि सनतों की जो चिमनी है वहाँ से धुआं निकल रहा है वो मियाँ नवाज शरीफ की वजह से है, वो अगर लोड शेडिंग ख़त्म ना करते तो ये धुआं जो है ये आज बंद होता है और इस तरह की बातें हैं। ये लताइफ ही हैं, इसको लतीफ़े ही कहना चाहिए। फिर एक बड़ा लतीफ़ा जो है ना जी परवेज़ खटक साहब का है। परवेज़ खटक साहब का फरमाना है, वो ये कह रहे हैं जी कि उनको इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया था कि बल्ले का इंतखाबी निशान आप ले लें। इलेक्शन कमीशन ने जब तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान से महरूम किया तो महरूम करने के फौरन बाद उन्होंने रब्ता किया परवेज़ खटक साहब से। परवेज़ खटक साहब से कहा जी कि आप हमें एप्लीकेशन दें, हम बल्ले का निशान फौरी तौर पे आपको दे देते हैं। ये परवेज़ खटक साहब का फरमाना है। आगे उन्होंने कहा जी कि मैंने इनकार कर दिया, मैंने बल्ला लेने से इनकार कर दिया। ये देखें ना इतना बड़ा लतीफ़ा। इसके अलावा कागजात नामजदगी, इसके अलावा इससे बड़ा लतीफ़ा कोई हो नहीं सकता कि इलेक्शन कमीशन जो है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के जो दीगर अफसरान हैं वो एक तसलसल से पिछले चंद दिन से ये कह रहे हैं जी कि कागजात नामजदगी जमा करवाना सबका हक है, सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी और हम इसको यकीनी बनाएंगे, होना चाहिए, ये जमहूरी हक है और इस तरह की बातें वो कर रहे हैं। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ जो आपने देखे सुने आपके सामने हैं वो सारे कि किस तरह देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उनको जो रिटर्निंग अफसरान हैं, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान हैं, उनके दफातर के बाहर रोका गया, पुलिस गिरफ्तार करके उनको थानों में लेके जाती रही और अदालत की जानिब से हुक्म हुआ, ऑर्डर हुआ कि ये ऐसा ना किया जाए। इलेक्शन कमीशन से उन्होंने कहा जी आईजी साहिबान जो है उनको भी पाबंद किया जाए कि वो अपनी पुलिस को मना करें कि इस तरह की वो कार्रवाइयाँ ना करे, तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए जा रहे हैं उनके साथ इस तरह का सलूक ना किया जाए। लेकिन इसके बावजूद आज तक जो है ना वो सूरत हाल जूं की तूं है और तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं वो हरासा हैं, वो डरे हुए हैं और कागजात नामजदगी तो खैर जमा करवाने का वक्त गुजर चुका है। अब स्क्रूटनी का अमल जो है, कागजात नामजदगी की मंजूरी जो है उसका मरहला शुरू हो चुका है। अब उसमें देखें जो लोग कागजात नामजदगी जमा करा सके किसी न किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अब उनके कागजात नामजदगी मंजूर होते हैं या रिजेक्ट होते हैं, ये अभी पता चल जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन एक बहुत अजीब खबर कह लें इसको या एक अमेजिंग खबर कह लें कि एक हमारे लोक गुलकार हैं, मलकू उनका नाम है, उनके साथ सारा जो ना लेडी गुलकारा हैं वो, ये किस शायर ने लिखा है नगमा और इन्होंने गाया है, शायर का नाम तो पता नहीं है लेकिन इन्होंने
جے ایل اڈیالہ قیدی نمبر 804 اور اس کے کافی سارے مصرے ٹپے اور مائع ٹائپ کا ہے یہ انہوں نے گایا ہے. اور یہ پوری نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں انڈیا کی سب سے ٹاپ جو کوئی ویب سائٹ ہے جس پر گانے وغیرہ سنے جاتے ہیں یا چلتے ہیں اس کا بھی اس نے ریکارڈ توڑ دیا ہے. اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ گانا اب تک سنے جانے والے گانوں کا جو ریکارڈ ہے سب سے زیادہ جو سنا گیا ہے کوئی گانا اس میں سب سے بڑا جو نا ریکارڈ اس گانے نے قائم کر دیا ہے. اس میں جو نا تحریک انصاف کے جو سابق چیئرمین ہیں قید اس وقت اڈیالہ جیل میں عمران خان ان کے حوالے سے جو نا قصیدے پڑھے گئے ہیں. اور یہ اتنی بڑی الیکشن کمپین بن چکا ہے کہ مخالفین جو ہے وہ بھی اس پر جھوم رہے ہیں. اور یہ ایک ایسی الیکشن کمپین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی دوسری کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پر جو ہے نا یہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ جو ایک گانا ہے کہ میں جو شاعر کبھی ہوتا تیرا چہرہ کہتا چاند کو چاند نہ کہتا تیرا چہرہ کہتا. تو اس طرح کے دیکھیں شاعر جو ہے نا وہ کسی لالچ کے بغیر کسی کے کہنے کے بغیر از خود جو ہے نا وہ قصیدے لکھ رہے ہیں. گلوکار جو ہیں وہ از خود قصیدے جو ہے نا وہ پڑھ رہے ہیں. اور یہ اتنی پریشانی کا باعث بن رہا ہے خاص طور پہ جو پاکستان تحریک انصاف کی مخالف جماعتیں اور خاص طور پہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کی صفوں میں بڑی کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور یہ کس طرح ہو رہا ہے. اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مسلم لیگ نون جو ہے وہ کروڑوں روپے خرچ کرے کسی کو دے نہ وہ ایسا ترانہ کسی سے لکھوا سکتی ہے نہ گوا سکتی ہے. لکھ بھی لیا جائے گا بھی لیا جائے لیکن اس کو سنایا کیسے جائے گا. اس کی مقبولیت جس طرح اس گانے نے ملکو کا یہ گانا قیدی نمبر 804 جو ہے اس نے حاصل کی ہے وہ کس طرح حاصل کر پائیں گے اگر وہ کوئی اس طرح کا اپنا قصیدہ لکھواتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کمپین جو ہے نا تحریک انصاف کی غیبی مدد اس کو کہہ لیں کہ یہ آ گئی ہے. اور ہر جگہ پہ کسی ویب سائٹ پہ آپ چلے جائیں سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ لیں دھومیں مچی ہوئی ہیں اسی گانے کی اور ہر کوئی اسی کو سن رہا ہے ہر کوئی اس پر جھوم رہا ہے. اسی کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.